to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है मैं भी खैरियत से हूँ। और जी आज का व्लॉग आप लोगों ने स्टार्टिंग में देख ही लिया है। बर्थडे का है। बर्थडे था मेरे भतीजे का, बड़े भाई का बेटा 1 साल का हो गया था। एक्चुअली उसकी बर्थडे आती है 6 दिसंबर को। तो कुछ मेरी तबीयत ठीक ना होने की वजह से और कुछ उनके घर में थोड़ा सा काम था। उनको भाई लोगों को ऑफ़िस से कुछ काम था तो थोड़ा सा लेट हो गई बर्थडे। और फिर हम लोग ये भी वेट कर रहे थे कि चलें वीकेंड आएगा तो फिर वीकेंड पे ही हम लोग ये कि प्लान कर लेंगे। तो बस फिर ये अचानक ही बर्थडे प्लान हुआ था। मैं तो खैर पहले ही गिफ्ट्स वगैरह ले आई थी। तो लेकिन जो क्या कहते हैं, मेरा हाथ ठीक ना होने की वजह से और फिर किसी और वजह से ये चीज़ें फिर नहीं हो पाई। तो आज थोड़ा सा शोर है क्योंकि संडे है। संडे के दिन आगे पीछे हर तरफ ही शोर शराबा होता है, तो उसको इग्नोर कीजिएगा। और जी यहाँ पे पैकिंग हो रही थी गिफ्ट्स की, तो मैं कोशिश कर रही थी क्योंकि मेरा हाथ तो ठीक नहीं है, लेकिन उसके बावजूद कोशिश कर रही थी कि कुछ अच्छा सा डिज़ाइन बना लूँ। और ये मैंने एक कैंडी बनाने की कोशिश की क्योंकि मेरा हाथ बार बार दुख रहा था, लेकिन बेटे ने साथ हेल्प करवा दी। तो उसने कैमरा भी पकड़ा हुआ था और मैं कोशिश कर रही थी कि चलो कुछ यूनिक सा डिज़ाइन। मेरी कोशिश होती है कि अगर आप किसी को कुछ दें तो थोड़ा सा उसकी डिज़ाइनिंग भी थोड़ी सी यूनिक हो। तो बस एक हाथ से ही सारा पैकिंग स्टार्ट की हुई थी मैंने। एक मैंने कैंडी बनाई थी और एक मैंने बस ऐसे ही कुछ बॉक्सेस वगैरह बना दिया था, उसको ऊपर छोटा सा फ्लावर बना के। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही थी कि मैंने ड्रेसेस निकाले थे। ये मैं आपके साथ मैंने शेयर किया था। माहत की ड्रेस मैं लाई थी जब, तो कहीं पहने नहीं थे तो मैंने कहा चलें आज मौका भी है तो निकाल लिया। और ये मैंने अपना ड्रेस निकाला था तो सिंपल, क्योंकि पहले मैंने सोचा कि गरम स्टफ़ पहन लेते हैं जो कि उस दिन सिल के आए थे। फिर मैंने कहा चलें पार्टी तो है तो फिर ये ड्रेसेस पहने नहीं जाते, पड़े रखे रह जाते हैं। और हस्बैंड ने कहा था कि भाई मैं तो पूरा हफ़्ता शलवार कमीज़ पैंट शर्ट पहनता हूँ, तो मेरे लिए आप प्लीज़ शलवार कमीज़ ही निकालिएगा, मैं कोई भी पैंट या सूट वगैरह ऐसा नहीं पहनूँगा। तो बस जी यहाँ पे फिर हम मम्मी के घर पे आ गए थे और माशाल्लाह उन्होंने जो है, क्योंकि सरप्राइज़ था तो अचानक ही सारा प्लान हुआ। तो उन्होंने जितना उनसे हो सका, यहाँ मेरी अम्मी बैठी हुई हैं, तो उन्होंने प्लान किया था और उन्होंने डेकोरेट जो माशाल्लाह से बहुत अच्छा किया हुआ था। तो ये है जी मेरा भतीजा जो 1 साल का हो गया, माशाल्लाह से बहुत नॉटी है। और उस दिन भी बहुत मस्तियाँ कर रहा था। हालाँकि ये पिक्चर बिल्कुल भी सीरियस होके नहीं बनाता, तो उस दिन भी नहीं बना रहा था। लेकिन ये कि इसके बाबा इसको बार-बार डाँट रहे थे कि इधर देखो, ये करो। बच्चे हैं ना, बच्चों को क्या पता कि क्या हो रहा है, वो अपनी मस्तियों में और अपने उस पे लगा हुआ था। तो माशाल्लाह से उन्होंने बहुत अच्छा अरेंज किया हुआ था। उन्होंने ये सब कुछ माशाल्लाह से उन्होंने घर बनाया हुआ था, बाद में खाना वगैरह भी था। तो आज का व्लॉग बहुत मज़े का होने वाला है। जो गिफ्ट दिए जाएँगे उसकी अनबॉक्सिंग भी आज ही के व्लॉग में होगी। तो प्लीज़ आप एंड तक मेरा व्लॉग देखिएगा और प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें, ताकि मैं मज़ीद आगे भी बहुत मज़े की और इंटरेस्टिंग सी जो है वो वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी। तो जी यहाँ पे इसके मामा और पापा, मतलब पापा तो नहीं, वो बाबा बोलता है। और क्या कहते हैं, ये मेरे बड़े भाई और बड़ी भाभी हैं। तो उन्होंने उसको कहा कि हाथ वो पकड़ ही नहीं रहा था, कहता है ये मुझे इस तरह पकड़ा। तो बस जी ये मेरे हस्बैंड कैंडल्स जला रहे थे और यहाँ पे जी केक कटिंग की सेरेमनी हो रही थी और बहुत हम लोगों ने सब एंजॉय किया। लेकिन सर्दी बहुत ज़्यादा होने की वजह से ना मतलब थोड़ा, मतलब गर्मियों में भी इंसान तंग होता है और सर्दियों में, क्योंकि मेरी तबीयत वैसे भी ठीक नहीं है और ऊपर से रेशमी कपड़े पहन लो, सर्दी में फ़ैशन कर लें और बाद में फिर मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा जो है वो ख़राब। मैं तो फ़ौरन घर गई थी और जाके फिर चेंज करके आई। और यहाँ पे जी
اس کو کھلانا سب سے مشکل ہے۔ یہ جی میری امی یہ کھلا رہی تھی، اور وہی میں نے بتایا نا، یہ کھاتا کچھ نہیں ہے، اس کی ماما بڑی سختی کے ساتھ اس کو ہر چیز کھلاتی ہیں۔ تو یہ جی اس کا بڑا بھائی ہے، ہاں جی، یہ 2 بھائی ہیں ماشاءاللہ سے، اور یہ ماشاءاللہ سے 7 سال کے بعد جو ہے اللہ نے ان کو دوبارہ بیٹا دیا تھا۔ تو یہ میرا بیٹا ہے بڑا، اور یہ چھوٹے بھائی کا بیٹا ہے بڑا۔ تو ماشاءاللہ سے چھوٹے بھائی کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے۔ تو یہ بس یہ چھوٹی چھوٹی آپ کی زندگی میں خوشیاں ہوتی ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ آپ کو ان کو انجوائے ضرور کرنا چاہیے۔ کہ اگر آپ مطلب آپ کی زندگی اتنی بورنگ ہوتی ہے، اور آپ کی اتنی لائف آج کا یہ دور میں اتنی بیزی ہوگی ہے، ہر کوئی اپنے کام میں بیزی رہتا ہے، تو یہ جو چھوٹی چھوٹی گیدرنگ ہوتی ہے، تو میرے خیال سے اس کو مس نہیں کرنا چاہیے۔ ہم خیر اس طریقے سے تو نہیں کرتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ کوئی ہلہ گلا، لیکن یہ کہ ہم لوگ سب بچوں کی جو برتھ ڈے پارٹی ہے نا، وہ اچھی طریقے سے جو ہے نا وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ حالانکہ دیکھا جائے تو یہ کوئی منانے کا کوئی ایسا نہیں ہے، لیکن ہم لوگ صرف اس لیے اس کو مناتے ہیں کہ ایز اے فن اور ایز اے گیدرنگ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں، سب مل جل کے تھوڑا سا ہلہ گلا کر لیتے ہیں۔ کھانا شانا تو دیکھیں انسان کا چلتا ہی رہتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ کھانا وغیرہ جو ہے کھاتے نہیں عام روٹین میں، ماشاءاللہ سے ہر کوئی اپنے گھر میں اچھا اور بہتر ہی کھاتا ہے، لیکن یہ صرف یہ ہوتا ہے کہ کیا کہتے ہیں آپ ایک اکٹھے بیٹھ کے جو کھانے کا ایک مزہ ہوتا ہے، اور پھر انجوائے کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، وہ ایک الگ ہی فیلنگ ہوتی ہے۔ ہماری ملک میں صرف 2 عیدیں آتی ہیں، اور اسی عید پہ بھی بس ہم لوگ کیا ہوتا ہے کہ گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں یا بچوں کو پارکس میں لے جاتے ہیں، تو ہمارے نا ایک دوسرے کے دل بند ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک دوسرے سے جب آپ ملتے ہیں نا، تو ہی جا کے ایسی چیزیں آپ انجوائے کر پاتے ہیں۔ تو بس یہاں پہ جی گفٹ سیرمنی ہو رہی تھی، اور اس کے بابا کیا کرتے تھے کہ بھائی وہ کسی بھی گفٹ کو پکڑ نہیں رہا تھا، وہ بس اپنے ہی وہ دنیا میں مگن تھا، جیسے کہ وہ ایسے ایج کے بچے جو ہوتے ہیں وہ سب کے چہرے ضرور دیکھ رہا تھا، لیکن کوئی گفٹ پکڑ نہیں رہا تھا۔ تو پھر میرے جو بھائی تھے، جو ان کے بابا تھے، وہ گفٹ کہہ رہے تھے لائیں مجھے دیتے جائیں، پھر ہم ان کو ساتھ مذاق کر رہے تھے کہ بھائی یہ گفٹ آپ کے لیے نہیں ہے۔ تو بس جی پھر اس کے بعد کھانا شانا ہوا، کیک تھا، انہوں نے چکن پکوڑا بنایا ہوا تھا، زنگر برگر تھے، اور دہی بھلے تھے، چنا چاٹ تھی، اور اس طرح کی چیزیں تھیں۔ بعد میں کھانا تھا، کولڈ ڈرنکس تھی، تو ماشاءاللہ سے بہت اچھا ارینج کیا ہوا تھا انہوں نے سب کچھ۔ اور یہاں پہ جی میں نے بھائی کو کہا بھائی آپ کیوں گفٹ کھول رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں جی وہ تو آپ کھول نہیں سکتا۔ تو میں نے کہا جس کا ہے اس کو دے، بچہ پھاڑ کے جیسے تیسے کھولے گا؟ کہتا ہے وہ پھاڑ کے صرف ڈبے بھی پھاڑ دے گا۔ تو وہ بس پھر اچھا اس کو کسی بھی گفٹ میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، آپ بھی دیکھ رہے ہیں اس کو کسی بھی گفٹ میں۔ ابھی بھی جب پارٹی ختم ہو چکی تھی، تو وہ اپنی وہ جو چھوٹی گاڑیاں نہیں ہاتھ کی ہوتی ہیں، جو وہ اسی کے ساتھ کھیل رہا تھا، اس میں سے کسی ٹوائے کے ساتھ جو ہے وہ اس نے نہیں کھیلا تھا۔ تو یہ جی گفٹ تھے، یہ اس کے بھائی نے دیا تھا، مطلب بڑے بھائی نے۔ تو یہ گیم تھی، تو میں نے کہا بھائی یہ تو آپ اپنے لیے لائیں۔ یہ سب سے انٹرسٹنگ جو تھا یہ ٹوائے تھا، یہ میرے چھوٹے بھائی نے دیا تھا۔ ماشاءاللہ سے بہت مزے کی انٹرسٹنگ چیز تھی، کیونکہ بیچ میں ہم سب کی آواز تھی، ورنہ میں آپ کو سناتی۔ اس کا میوزک بھی بہت اچھا تھا، اور یہ جی آگے سے جو ہے وہ یہ ہر سائڈ سے جو ہے نا یہ موو ہو رہا تھا۔ تو ایک یہ سب سے مزے کا تھا، یہ میری امی نے اس کو ٹوائے دیا تھا۔ تو ماشاءاللہ سے بہت اچھی چیز تھی۔ ایک تو یہ ڈانس کر رہا تھا ریبٹ، اور پھر آپ کو وہ ایک نہیں آتا ٹریکر، مطلب جو آپ بولیں ویسے ہی وہ بھی اس طرح کی آوازیں نکال رہا تھا۔ بہت مزے کی جو چیز تھی نا وہ تھی۔ تو سب بچے بھی اور ہم بھی، مطلب بچے تو بچے، ہم بڑے بھی بہت انجوائے کر رہے تھے۔ ہمارے وقتوں میں کہاں ایسے جو ہے وہ ٹوائے وغیرہ ہوتے تھے۔ یہ میرے بھائی نے اس کو گاڑی دی تھی، کیونکہ لڑکوں کو زیادہ تر گاڑیوں کا شوق ہوتا ہے، تو ہم لوگوں نے نہیں لی تھی گاڑی۔ تو یہ جو تھی نا وہ یہ ایک گفٹ میں نے دیا تھا، یہ بھی ایک ڈرم تھا، اور بڑا مزے کا اس کا میوزک تھا، وہ موو کر، مطلب اس کو نا کوئی بھی گفٹ دیکھنا، وہ ہر گفٹ کو یا چیز کو وہ ہٹ کر رہا تھا، اپنے نا شوز کے ساتھ ہٹ کرتا تھا۔ مطلب اس کو ہوتا ہے نا، بچے ہوتے ہیں پکڑتے ہیں، یہ دیکھیں، تو وہ
हर चीज़ को वो हिट कर रहा था, कहता है मुझे नहीं चाहिए। फिर ये भी बहुत एक इंटरेस्टिंग थी, ये उसकी मामा ने दिया था उसको गिफ्ट। ये ऐसे व्हीलिंग करता है और मूव करता था। सब इसके ऊपर मेरा दिल था मैं आपको आवाज़ सुनाती, लेकिन फिर वो एक हो जाती है, कॉपीराइट भी आ जाता है भई म्यूज़िक और प्लस आपकी वॉइस। तो वो फिर मैंने ऐसी जो है ना वो आवाज़ जो थी वो नहीं की। माशाल्लाह से सब गिफ्ट ही बहुत अच्छे थे। वो देखिए बच्चे डर रहे हैं। बच्चे डर रहे थे कि ये क्या हम पे ही चढ़ रहा है। और एक ये क्रोकोडाइल था, तो ये दिया था मेरे बेटे ने। तो बच्चों को ज़ाहिर है जो बच्चे बड़े हो जाते हैं ना, तो फिर उनको ये होता है कि हम लोग जो है वो ये उसने अपनी पॉकेट मनी जमा की हुई थी, तो उसमें से फिर उसने ये उसको गिफ्ट दिया था। तो ये था जी आज का छोटा-सा व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, बहुत पसंद आए सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।